दोस्तों, क्या हुआ जब रशिया हुकूमत ने एक बार नमाज पढ़ने पर पूरी तरह से पाबंदी लगा दी थी। घर में कुरान पाक रखने और कुरान पाक पढ़ने पर पूरी तरह से रोक लगा दी थी। और अगर कोई ऐसा करता हुआ दिख जाता तो रशिया हुकूमत ने उसको फ़ौरन गोली मार देने का आदेश दे दिया था। उसके बाद में रूस में जो कुछ हुआ उसके बारे में जानकर यकीनन आप लोग भी हैरान और परेशान हो जाएंगे। इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आपको अल्लाह की ज़ात पर मुकम्मल भरोसा है तो आप कमेंट बॉक्स में अल्लाहु अकबर लिखकर शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, जिस तरह से आज रशिया की हुकूमत यूक्रेन के लोगों पर जुल्म सितम कर रहा है, उसी तरह से कभी रशिया ने मुसलमानों पर भी बहुत ज़्यादा जुल्म सितम किए थे और रूस से मुसलमानों को मिटाने की हर तरह की कोशिश की थी। दोस्तों, 1971 के आसपास में ऐसा लग रहा था कि पूरी दुनिया पर सिर्फ रशिया की हुकूमत होगी, पूरी दुनिया रशिया की अधीन हो जाएगी। उस दौरान रशिया में मुसलमानों पर खूब जुल्म सितम किए जा रहे थे। कुरान मजीद को लगातार तहस नहस किया जा रहा था। अल्लाह का नाम लेना भी जुर्म ठहरा दिया गया था। मदरसों को बंद कर दिया गया था। पहले से बनी हुई मस्जिदों को या तो तबाह कर दिया गया था या फिर उनको डांस बार में तब्दील कर दिया था। हम आपको बता दें कि 1971 से पहले रूस में 15,000 मस्जिदें ही थीं, मगर उस वक्त रशिया की हुकूमत इस्लाम और इस्लाम के मानने वाले लोगों को लगातार ख़त्म करने में लगी हुई थी। इसलिए फिर 1971 आते आते सिर्फ 94 मस्जिद ही बाकी रह गई थी, यानी कि बाकी की मस्जिदों को या तो शहीद कर दिया गया था या डांस बार में तब्दील कर दिया गया था या उनको बदल दिया गया था। उस वक्त रूस में आज़ान की आवाज़ भी ना मानो अपनी मौत को आवाज़ देना जैसा था। उस वक्त रूस में आलिमों का बड़े पैमाने पर कत्ल आम किया गया, औरतों की इज्जत लूटी गई, लोगों को ज़बरदस्ती ईसाई बनाया जाने लगा था। हर मुस्लिम को मुस्लिम होते हुए भी अपनी पहचान छुपानी पड़ रही थी। और यही नहीं, अगर उस वक्त में किसी के घर में कुरान पाक की आयत का एक टुकड़ा भी मिल जाता तो उस घर के तमाम ख़ानदान के लोगों का कत्ल कर दिया जाता था। इसी डर की वजह से मुसलमान अपने घरों में कुरान को रखने की बजाय कुरान को हिफ्ज़ करने या छुप छुप कर कुरान सीखने पर मजबूर हो गए थे। आज हम आपको एक ऐसा ही वाक़या बताने वाले हैं जिसको सुनकर इंशाअल्लाह आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और आप सभी का दिल खुश हो जाएगा। इसलिए आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। दोस्तों, आज जो वाक़या हम आपको बताने जा रहे हैं ये वाक़या 1973 का बताया जा रहा है। उस वक्त रशिया में कम्युनिज़्म का राज था। उस वक्त रशिया में हुकूमत ने घर में कुरान पाक को रखने पर पूरी तरह से पाबंदी लगा दी थी। मुसलमानों के नमाज पढ़ने पर रोक लगा दी थी क्योंकि वो इस्लाम से सख्त नफ़रत करते थे। उनका मानना था कि इस कायनात को बनाने वाला कोई खुदा नहीं है, ये दुनिया अपने आप ही बनी है। दोस्तों, उन दिनों में एक मुस्लिम ऑफिसर था जो मॉस्को शहर में ट्रेनिंग के लिए चला गया था। उसने वहाँ पर जाकर जो कुछ देखा हम आपको उसी की ज़बानी बताते हैं। वो मुस्लिम अफसर कहता है कि जब मैं रूस के मॉस्को शहर में पहुँचा तो वो दिन जुमे का था, इसलिए मैंने वहाँ पर अपने दोस्तों से कहा कि चलो जुमे की नमाज़ पढ़ने के लिए चलते हैं। तो ये सुनकर वो कहने लगे कि यहाँ की हुकूमत ने सारी मस्जिदों को बंद करवा दिया है। इस शहर में सिर्फ एक ही मस्जिद ऐसी है जो कभी कभार खुलती है। तो ये सुनकर मैं हैरान रह गया और सोचने लगा कि किसी देश की हुकूमत ऐसा कैसे कर सकती है। खैर, उसके बाद मैंने उस मस्जिद के बारे में पूछा जो कभी कभी खुलती थी, तो उन्होंने मुझे उस पर मस्जिद का पता बता दिया। पता मालूम करने के बाद मैं उस मस्जिद की तरफ चल पड़ा। बड़ी मुश्किल से मैं उस मस्जिद के पास पहुंच गया। मस्जिद के पास जाकर मैंने देखा कि उस मस्जिद के दरवाजे पर तो ताला लगा हुआ था। वहाँ पर मौजूद लोगों से पूछने पर मालूम चला कि इस मस्जिद के बराबर में रहने वाले शख्स के पास इसकी चाबी है। फिर मैं उस बराबर वाले शख्स के पास पहुँचा और मस्जिद खोलने के बारे में कहने लगा। मेरी बात सुनकर उस शख्स ने कहा कि मैं मस्जिद का दरवाज़ा तो खोल दूंगा, लेकिन अगर आपको कोई नुकसान पहुँचा तो इसके ज़िम्मेदार तुम खुद ही होंगे। ये सुनकर मैंने कहा कि देखेंगे जनाब, मैं मेरे देश में नमाज़ पढ़ता था और इंशाअल्लाह यहाँ पर भी नमाज़ पढ़ूँगा, चाहे मुझे इसके लिए कुछ भी करना पड़े। ये सुनकर उसने फिर मस्जिद का दरवाज़ा खोल दिया। दरवाज़ा खुलते ही मैं मस्जिद के अंदर दाखिल हो गया। मस्जिद के अंदर जाकर मैंने देखा कि मस्जिद के अंदर का माहौल बहुत ही गंदा था।
میں نے جلدی جلدی مسجد کے اندر کی صفائی کی اور اس کے بعد میں نے بلند آواز میں آذان دینی شروع کر دی۔ آذان کی آواز سن کر آس پاس کے سارے لوگ مسجد کے پاس میں اکٹھا ہو گئے۔ بچے، جوان، بوڑھے سب مسجد کے دروازے پر آ کر جمع ہو گئے، لیکن ڈر کے مارے کوئی بھی مسجد کے اندر داخل نہیں ہوا۔ باہر کھڑے وہ لوگ سوچنے لگے کہ یہ کون شخص ہے جو اپنی موت کو پکار رہا ہے۔ اب میں مسجد کے اندر اکیلا تھا، اس لیے پھر میں جمعے کی نماز تو نہیں پڑھ پایا، مگر میں ظہر کی نماز پڑھ کر واپس مسجد سے باہر نکل گیا۔ دوستو، وہ افسر کہتا ہے کہ پھر میں جب نماز پڑھ کر وہاں سے واپس آنے لگا تو مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے میں نے یہاں پر کوئی نماز نہیں پڑھی ہے بلکہ کوئی بہت بڑا جرم کر دیا ہے۔ وہ لوگ اس طرح سے مجھ کو دیکھنے لگے۔ خیر، اس کے بعد میں نے مسجد کا دروازہ واپس بند کیا اور اس برابر والے شخص کو مسجد کی چابیاں سونپنے کے بعد میں واپس چلنے لگا تو اتنے میں ایک بچہ میرے پاس آیا اور مجھ سے اپنے گھر چلنے کی ضد کرنے لگا۔ بچے کی محبت کو دیکھ کر میں اس کو منع نہیں کر پایا، اس لیے میں اس کے ساتھ اس کے گھر کی طرف چل دیا۔ جیسے ہی میں بچے کے گھر پہنچا تو اس کے والدین نے میرا خوب اچھی طرح سے استقبال کیا اور مجھ کو کھانا وغیرہ بھی کھلایا۔ پھر میں نے باتوں ہی باتوں میں اس بچے سے پوچھا کہ کیا تم کو قرآن پڑھنی آتی ہے؟ تو وہ بچہ کہنے لگا کہ ہاں، مجھے قرآن پڑھنا آتا ہے۔ یہ سن کر پھر میں نے اپنی قرآن نکالی اور اس بچے کے سامنے اس کو کھول کر کہنے لگا کہ ذرا مجھے اس کو پڑھ کر سناؤ۔ اب وہ بچہ قرآن کی طرف دیکھنے لگا، پھر اس نے میری طرف دیکھا اور پھر سے اس نے قرآن کی طرف دیکھا۔ یہ دیکھ کر میں سمجھ گیا تھا کہ شاید بچے کو یہ پڑھنا نہیں آ رہا ہے، اس لیے پھر میں نے قرآن کی ایک آیت پر اپنی انگلی رکھی اور اس کو سکھانے کی نیت سے کہنے لگا کہ دیکھو بچے، اس طرح سے پڑھو۔ وہ افسر کہتا ہے کہ ابھی میں نے ایک لائن ہی پڑھی تھی کہ اس کے آگے پھر وہ بچہ فر پڑھنے لگا اور پھر قرآن کو بغیر دیکھے ہی پڑھتا چلا گیا۔ یہ دیکھ کر میں حیران رہ گیا۔ پھر میں نے اس کے والد سے پوچھا کہ حضرت یہ کیا ماجرا ہے؟ انہوں نے مسکرا کر کہا کہ دیکھو، دراصل بات یہ ہے کہ یہاں کی حکومت نے گھر میں قرآن رکھنے پر پابندی لگا رکھی ہے۔ اگر کسی کے گھر میں قرآن پاک کی آیت کا ایک ٹکڑا بھی مل جاتا ہے تو اس کے تمام خاندان کا قتل کر دیا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے ہم اپنے گھروں میں قرآن کو نہیں رکھ سکتے ہیں۔ یہ سن کر میں اور حیران ہوا اور پوچھنے لگا کہ پھر اس بچے نے یہ قرآن پڑھنا کہاں سے سیکھا؟ تو اس کے والد نے میری اس حیرت پر جواب دیتے ہوئے کہا کہ دیکھو، ہمارے آس پاس میں ایسے بہت سے لوگ ہیں جو قرآن کے حافظ ہیں۔ ہم سب اپنے بچوں کو انہی کے پاس میں بھیج دیتے ہیں اور وہ ہمارے بچوں کو قرآن اپنی زبانی یاد کروا دیتے ہیں، اور پھر ایک ایسا وقت آتا ہے کہ ہمارے بچے بھی حافظ قرآن بن جاتے ہیں۔ اس کے والد نے بتایا کہ ہمارے یہاں پر کسی کے پاس بھی قرآن نہیں ہے، اسی وجہ سے ہمارے بچے قرآن کو دیکھ کر نہیں پڑھ سکتے ہیں، اور یہی وجہ تھی کہ جب آپ نے ہمارے اس بچے کے سامنے قرآن کو رکھا تو اس کو پڑھنا نہیں آیا، مگر جیسے ہی آپ نے آیت کو پڑھنا شروع کیا تو فر پڑھنے لگا۔ اگر آپ اس کو نہیں روکتے تو یہ آپ کو پوری قرآن ہی پڑھ کر سنا دیتا، اور صرف ہمارا یہ بچہ ہی نہیں، باہر جو بچے آپ کو دکھائی دے رہے ہیں ان میں سے بھی زیادہ تر بچے آپ کو حافظ قرآن ہی ملیں گے۔ دوستو، وہ افسر کہتا ہے کہ اس کے بعد میں اس گھر سے باہر نکلا اور ان بچوں کے پاس پہنچ گیا اور ان سے قرآن سنانے کو کہنے لگا، تو وہ بچے بھی فر قرآن سنانے لگے۔ یہ دیکھ کر پھر میں نے اپنے دل میں اللہ کا شکر ادا کیا اور سوچنے لگا کہ ظالموں، تم اللہ کی کتاب قرآن پاک کو گھروں میں رکھنے پر تو پابندی لگا سکتے ہو، مگر جو قرآن ہمارے سینے میں محفوظ ہو چکی ہے تم اس پر کس طرح سے پابندی لگاؤ گے؟ دوستو، اس افسر نے بتایا کہ یہ پورا ماجرا دیکھنے کے بعد مجھے اللہ کا وہ وعدہ یاد آ گیا جس میں اللہ تعالیٰ نے خود ارشاد فرمایا ہے کہ بے شک قرآن کو ہم نے ہی نازل کیا ہے اور بے شک ہم ہی قرآن کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ سبحان اللہ۔